अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम बात कर रहे हैं इंटरव्यू क्वेश्चंस की जो एम्बेसी या एयरपोर्ट पे आपसे पूछे जाते हैं। तो ये उसका पार्ट 2 है। पहला पार्ट आप ज़रूर देखिए, उसमें बड़े अहम क्वेश्चन थे जिनको मैंने एक्सप्लेन किया। इंशाल्लाह मैं ये पार्ट 2 में भी कुछ क्वेश्चंस आपके सामने रखूँगा, उनको समझाऊँगा अपनी इस्तिताअत के मुताबिक और एक्सप्लेन करूँगा कि आपने आंसर कैसे देने हैं, सवालात का मकसद क्या होता है, मतलब क्या होता है। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो ये है, हैव यू एवर बीन डिपोर्टेड फ्रॉम अ कंट्री? आपको किसी कंट्री से डिपोर्ट किया गया है कभी? अब यहाँ ये सवाल का मकसद ये होता है पूछने का कि अगर आपको डिपोर्ट किया गया तो आमतौर पर उनके पास आपकी मालूमात होती हैं कि आपको कहाँ से डिपोर्ट किया गया है। और उनको ये भी पता होता है कि डिपोर्ट क्यों किया गया है। बाज़ कंट्रीज़ के पास, बाज़ एम्बेसीज़ के पास आपकी जो है मालूमात नहीं होती, लेकिन वो आपसे पूछते हैं और आपने आंसर ठीक ही देना। अगर उनके पास मालूमात हुई और आप आंसर गलत देंगे तो फिर वो आपका रिफ्यूज़ ही करेंगे। अगर आपके जो है उनके पास मालूमात नहीं है फिर भी आप रिस्क नहीं ले सकते, तो आप आंसर इसका ठीक दें। अब क्यों डिपोर्ट हुए थे ये पूछते हैं वो कि आपको डिपोर्ट क्यों किया गया था, रीज़न आपने बताना है। अब वो रीज़न इसलिए वो आपसे पूछते हैं ताकि वो किसी ऐसे बंदे को अपने मुल्क में एंट्री ना दे दें जो उनके मुल्क के लिए डेंजरस हो, उनके लोगों के लिए डेंजरस हो। बहुत सारी और जो चीज़ें हैं जो उनके लिए नुकसान का बायस हो सकती हैं, तो वो ऐसे बंदे को एंट्री जो है वो नहीं देना चाहते। तो आप जब रीज़न बताएँगे तो आपने उसको एक्सप्लेन भी करना है कि हुआ क्या था, क्यों डिपोर्ट हुए थे आप। अब उसको अच्छे तरीके से आपने उस रीज़न को बयान करना है, उसको रिफ्यूट करना है। ये आप तब कर पाएँगे जब आप ये चीज़ें घर से तैयार करके जाएँगे, आपको पता होगा ये क्वेश्चंस कौन से पूछे जाते हैं। तो इसलिए सबसे पहला मैंने आपको ये क्वेश्चन बता दिया कि आपसे पूछा जाएगा कि हैव यू एवर बीन डिपोर्टेड फ्रॉम अ कंट्री? तो अगर आप डिपोर्टेड हुए हैं तो आपने कहना है यस आई हैव बीन डिपोर्टेड फ्रॉम अ कंट्री और उस कंट्री का बताना है आपने। अब ये क्वेश्चन का मैं आंसर नहीं दे सकता क्योंकि ये मैं पूरी वीडियो का जो है इसके ऊपर भी लिखूँगा तो आंसर नहीं, हर एक की डिफरेंट स्टोरी होगी, तो हर एक जो है अपना डिफरेंट आंसर देगा। और उसको पता होगा कि मैंने इसको एक्सप्लेन कैसे करना है, क्या रीज़न थी, किस तरह उसको एक्सप्लेन करना है, उसको रिफ्यूट कैसे करना है, तो इसका आंसर आप ही दे सकते हैं। इससे अगला क्वेश्चन होता है व्हाट इज़ द रिलेशनशिप टू द पर्सन हु इज़ इनवाइटिंग यू? व्हाट इज़ योर रिलेशनशिप टू द पर्सन हु इज़ इनवाइटिंग यू? आपका उस बंदे के साथ रिलेशनशिप क्या है जो आपको इनवाइट कर रहा है, अपनी कंट्री में बुला रहा है जहाँ वो रह रहा है। आपको कनाडा में बुला रहा है, इंग्लैंड में बता रहा है, वो आपको बुला रहा है, वो आपको लगता क्या है? तो अगर वो आपका भाई है तो कहना है ही इज़ माय ब्रदर। अगर वो आपका दोस्त है तो आपने दोस्त का बताना है। कोई भी है तो उसके बारे में आपने बता देना जो भी आपका रिलेशनशिप है। अब जब आप रिलेशनशिप बताएँगे तो आपको रिलेशनशिप प्रूव भी करना पड़ेगा कि ये प्रूव है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका भाई है तो आप एफआरसी से उसे प्रूव कर सकते हैं। अगर आपकी बीवी है या ख़ावंद है तो एमआरसी से आप उसको प्रूव कर सकते हैं। अब बच्चों को बाज़ औक़ात बुलाया जाता है तो उनका प्रूफ़ जो माँगते हैं वो आमतौर पर डीएनए का माँगते हैं कि ये आपका बच्चा है या नहीं, तो डीएनए से प्रूव होता है। इसी तरह आप बिज़नेस मीटिंग के लिए जा रहे हैं, आपकी कोई बिज़नेस मीटिंग है, वहाँ बिज़नेस ट्रिप है, तो आप जिसके पास जा रहे हैं उसका और अपना आप रिलेशन या इन्विटेशन लेटर जो भी आपका वो बॉस है, जो भी लगता है या कंपनी का हेड है, जो भी है, तो वो आप कोई ना कोई चीज़ ऐसी आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी जिससे आप उसको बता सकते हैं कि ये मेरा इसके साथ रिलेशनशिप क्या है। इससे अगला जो सवाल होता है जी व्हाट इज़ द एड्रेस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और द कंपनी हु इज़ इनवाइटिंग यू? जो कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन आपको इनवाइट कर रही है उसका एड्रेस क्या है? अब एड्रेस जो है वो तो ज़रूर आपको पता होना चाहिए, चाहे वो कंपनी है, बंदा है, कोई भी है, वो कहाँ रहता है या वो कंपनी कहाँ है जो आपको बुला रहे हैं। तो एड्रेस आपको मुकम्मल पता होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए। इससे अगला क्वेश्चन होता है व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और द कंपनी और द पर्सन हु इज़ इनवाइटिंग यू? जो उनका पर्सन है या कंपनी है, ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ भी है, वो आपको जो इनवाइट कर रहे हैं उसका मकसद क्या है? अब मकासद बहुत सारे हो सकते हैं, वो आपको बिज़नेस मीटिंग के लिए बुला रहे हैं, एक दोस्त है वो आपको मिलने के लिए बुला रहा है, ये चाह रहा है कि मिल के जगह देखें, घूमें-फिरें, छुट्टियाँ आ गई हैं, तो वो आपको इसलिए बुला रहा है। रिश्तेदार हैं, वो किसी की शादी है तो वहाँ आपने जाना है, वो मकसद हो सकता है। तो कोई भी जो भी आपका मकसद है वो आप बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि किस मकसद के लिए आपको बुलाया जा रहा है और इसके लिए कुछ एविडेंस आपके पास
موجود ہوں گے وہ شادی کارڈ کی صورت میں ہو سکتے ہیں، کمپنی کے لیٹر ہیڈ کی صورت میں ہو سکتے ہیں، کمپنی کے انویٹیشن لیٹر کی صورت میں ہو سکتے ہیں، تو وہ آپ ان کو پرووائڈ کریں گے۔ اس سے اگلا کویسچن یہ بڑا اہم ہے، اور یہ آپ کی جب فائل آپ بنا رہے ہوتے ہیں اس میں بھی پوچھا جاتا ہے، اور آپ سے انٹرویو میں لازمی پوچھا جاتا ہے، کین یو پروو یور ٹائز ٹو یور ہوم کنٹری؟ کیا آپ اپنے ٹائز جو ہیں، ٹائز آپ کا رشتہ بندھن، کین یو پروو اٹ؟ کیا آپ ان کو پروو کر سکتے ہیں آپ کے ٹائز کہ آپ کے اتنے مضبوط تعلق اپنی کنٹری سے ہیں کہ آپ وہاں جائیں گے اور واپس بھی آ جائیں گے؟ آپ کنٹری کے ساتھ جو تعلق ہوتا ہے وہ پروو کرنے کے لیے آپ کی اونرشپ ہونی چاہیے کنٹری میں، آپ کی کوئی دکان ہو، آپ کی زمین ہو، آپ کے آفس وغیرہ کچھ بھی ہیں وہ آپ کے پاس ہو، آپ کی گاڑی ہو، آپ کی بہت ساری چیزیں جو مالک ہیں جن کی آپ قیمتی چیزیں اثاثے ہیں وہ ہو، وہ آپ کی اونرشپ مانی جائے گی کہ ہاں آپ کے ٹائز ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے بچے پیچھے ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ کا ماں باپ ہے، آپ کے بہن بھائی ہیں، یہ ٹائز ہیں، آپ ان کو چھوڑ نہیں سکتے۔ جب آپ ان چیزوں کو انکلوڈ کرتے ہیں مالی بھی اور رشتوں کے لحاظ سے بھی، ان کے آپ ڈاکومنٹس لگاتے ہیں، تو ان کا جو امبیسی ہے اس کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ یہ اس کا رشتہ پیچھے اتنا مضبوط ہے کہ یہ چلو سلپ بھی ہو گیا تو ایک نہ ایک دن واپس اس نے اپنے ملک جانا ہی جانا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم پہ بوجھ بنا رہے، یہاں بوڑھا ہو جائے اور پینشن لیتا رہے، تو ایسا نہیں ہوگا، یہ جائے گا۔ تو اس کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں ویزا لگنے کے، اس کو عام طور پر ایمبیسی ویزا دے دیتی ہے جس کے ٹائز اسٹرانگ ہوتے ہیں پیچھے۔ اور ٹائز اسٹرانگ شو کرنے کے لیے ایک اسٹیٹمنٹ، آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ بھی بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ جتنا زیادہ پیسہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہوتا ہے وہ اتنا ہی آپ کے ٹائز اسٹرانگ ہوتے ہیں کہ اس بندے کے پاس اتنا پیسہ ہے تو اس کو ضرورت نہیں ہے کسی اور ملک میں جا کے مزدوری کرنے کی، یہ آرام سے اپنے ملک میں زندگی گزار سکتا ہے۔ اس سے اگلا کویشچن ہوتا ہے ہیو یو ایور بین کنوکٹڈ اے کرائم؟ کیا آپ نے کبھی کوئی جرم کیا ہے؟ اب ہر بندہ کہتا ہے جی میں نے جرم نہیں کیا۔ اس کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا کریکٹر سرٹیفکیٹ جس بھی ملک کے لیے آپ اپلائی کریں اس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی لگا لیں، تو آپ کو زبانی بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی، تو ویسے ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کوئی کرائم نہیں کیا ہوا۔ اس سے اگلا کویشچن ہے ڈو یو ہیو اینی فیملی ممبرس لیونگ ان دا کنٹری یو آر وزٹنگ؟ آپ جس کنٹری کو وزٹ کر رہے ہیں کہ وہاں آپ کا کوئی فیملی ممبر بھی رہتا ہے؟ تو اب فیملی ممبر اگر رہتا ہے تو آپ نے بتانا ہے، نہیں رہتا تو تب بھی آپ بتائیں گے کہ نہیں رہتا۔ اگر رہتا ہو آپ کا فیملی ممبر تو اس کی بعض اوقات ہسٹری کی وجہ سے بھی آپ پھنس جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کا بھائی ایک انگلینڈ گیا تھا، انٹری تو اس نے کروائی لیکن انٹری کے بعد وہ آؤٹ وہاں سے نہیں ہوا، وہ سٹیمپ ہی نہیں لگی کہ وہ بندہ وزٹ کرنے کے لیے آیا تھا لیکن واپس تو گیا ہی نہیں۔ اب آپ کے لیے مشکل پیدا ہو سکتی ہے، مشکل اس لیے پیدا ہو سکتی ہے کہ ایک بھائی آیا تھا وہ غیر قانونی طور پر ہمارے ملک میں رہ رہا ہے، اب یہ بھی آئے گا، یہ بھی آ کے غیر قانونی طور پر رہے گا، پیسہ کمائے گا اور ٹیکس وغیرہ بھی کھائے گا اور بہت ساری چیزیں ہیں، اور واپس یہ جب چاہیں گے چلے جائیں گے یا کوئی نہ کوئی یہ جگاڑ لگائیں گے، تو یہ ہو سکتا ہے۔ اور ایسی کنٹری میں آپ اپلائی ہی نہ کریں جہاں آپ کا آلریڈی کوئی رہ رہا ہے غیر قانونی۔ اگر قانونی طور پر رہ رہا ہے اور ٹیکس دے رہا ہے تو پھر آپ کو بڑے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو ویزا مل جائے گا۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ جب آپ بات کرتے ہیں اس بارے میں کہ میرا بندہ وہاں کوئی رہتا ہے، بھائی ہے، دوست ہے، کچھ بھی آپ کا جو بھی فیملی ممبر ہے کوئی بھی رہتا ہے وہاں، تو اس کا پھر ایڈریس بھی وہ آپ سے پوچھیں گے، اس کا نام پتہ وغیرہ وہ سارا آپ سے پوچھتے ہیں۔ اس سے اگلا کویشچن ہوتا ہے ڈو یو ہیو اینی امیڈیٹ پلان آفٹر یور ٹرپ؟ کیا آپ کے پاس آپ کی ٹرپ کے بعد کوئی اسی وقت فوراً بعد کوئی پلان آپ کے ہیں؟ اگر آپ کے پلان ہیں جی میں نے جانا ہے، اس کے بعد میں نے یہ کرنا ہے، میں نے اور ٹرپ کرنی ہے، تو آپ بتا دیں گے۔ اگر نہیں کرنا تو تب بھی آپ بتائیں جی میرا کوئی پلان نہیں ہے۔ تو یہ ان کی ججمنٹ کے لیے کچھ کویشچنز ہوتے ہیں، وہ آپ چیزیں جج کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کی ججمنٹ کرنے کے لیے کچھ کویشچنز بدل سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اگلے پارٹ میں کچھ اور کویشچنز کے بارے میں بات کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔